अस्सलाम वालेकुम व्यूवर्स, कैसे हैं आप लोग। आई होप कि सब लोग ठीक ठाक होंगे। मैं हूं आपकी होस्ट रज़िया सुलगी और इस वक्त मैं मौजूद हूं द ब्रेव एमपीए, जो हमारे वसेब का फ़ख्र भी हैं, जिनको अक्सर आप लोग सोशल मीडिया पर देखते हैं असम्बली में कच्चा माचका के हवाले से वॉइस रेस करते हुए, मजलूम की आवाज़ बनते हुए। आज इनके पास इनकी रिहाइशगाह पर मौजूद हूँ, इनसे कुछ छोटे से क्वेश्चंस करूँगी। तो आइए सबसे पहले तो चांद साहब को एमपीए बनने पर मुबारकबाद पेश करती हूँ और उसके बाद इनसे थोड़ा सा सवाल जवाब का सिलसिला शुरू करते हैं। जी चांद साहब, सबसे पहले तो मैं आपको मुबारकबाद पेश करती हूँ एमपीए बनने पे, और इतनी बहादुरी के साथ असम्बली हॉल में कच्चे के हवाले से वॉइस रेस करने पे भी मुबारकबाद पेश करती हूँ। और थोड़ा सा आपसे सियासत के हवाले से बात करूँगी कि सियासत का शौक़ आपको शुरू से था या कोई टर्निंग पॉइंट था ऐसा कोई आपकी ज़िंदगी में कि आपने पॉलिटिक्स को ज्वाइन किया? बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। एक तो मैं आपको खुश आमदीद कहूँगा कि आप यहाँ हाज़िर हुई, और दूसरा आपको सलाम पेश करता हूँ कि इस कच्चे के एरिए में हम जो मर्द हजरात हैं वो भी इस टाइम डरते हैं कि कच्चे में ट्रैवल करने के लिए। आपको हिम्मत है आपकी, और ये हमारे तब्दीली है। ये एक उन ख़वातीन के लिए, उन जो मर्द हजरात हैं उनके लिए भी मैसेज है कि आप इतनी यहाँ बहादुरी के साथ घूम रही हैं और अवामी मसाइल पे आज आप मेरे पास आई, मुझसे बात करना चाह रही हैं। यही चीज़ होती है। तो मेरा भी इसी तरह, मैं तो स्टूडेंट लाइफ से इस पॉलिटिक्स के अंदर शौक़ था मेरा, मगर अमली तौर पे जो अवामी खिदमत करने का मौका मुझे मिला वो 2010 सैलाब के बाद आके मैंने खिदमत की। फिर 18 में 8 साल मैंने खिदमत करके फिर मैंने एमपीए का इलेक्शन लड़ा। तो ये एक खिदमत खल्क है। अगर इसको आप ये इबादत समझ के ये चीज़ करेंगे तो फिर आपको कोई डर नहीं होना चाहिए। अल्लाह का डर होना चाहिए, जिसने हमें इतनी नेमतें दी हैं। नेमतों के बावजूद हम अगर कमज़ोर का साथ ना दें, मज़लूम के साथ हम खड़े नहीं हो सकते, हम बुराई को ख़त्म करने के लिए कोशिश नहीं कर सकते। हम उस जो यहाँ पे जिनको एक अपने सियासतदान की ज़रूरत हो, एक गरीब को, एक यहाँ के सरमाएदार की ज़रूरत हो, एक मुखलिस दोस्त की ज़रूरत हो, और वो उम्मीद पे हम ना उतरें तो फिर हमें सियासत भी नहीं करनी चाहिए। ये कच्चे के हालात और ये सारी चीज़ें, और अल्हम्दुलिल्लाह जैसे आपने कहा कि एमपीए बने, ये दूसरी दफ़ा अवाम की मोहब्बत ने मुझे बना दी है। मैंने हुकूमत पंजाब से मुकाबला करके 13,000 की लीड से मैंने नून लीग से जीता है। पीटीआई जो तब्दीली सरकार थी जिसने हुकूमत की पीछे पिछले 4 साल, उससे मैंने 30,000 पे जीता है। तो ये अवाम की मोहब्बत है। ये जितनी भी मैं तकरीरें कर लूँ, जितनी भी उनके लिए मैं आवाज़ उठाऊँ, ये बहुत कम है जो इज़्ज़त उन्होंने मुझे दी है। चांद साहब, ये बताइएगा कि कभी जितना भी अरसा आपने इसमें पॉलिटिक्स में गुजारा है, कभी कोई ऐसा मोड़ भी आया ज़िंदगी में जब आप बिल्कुल डिसाइड हो गए और सोचा कि बस सियासत को छोड़ दूं और कुछ और काम जो है मैं किसी और तरफ मूव कर जाऊं? देखें, ज़िंदगी से बढ़ के कुछ नहीं होता। इंसान अगर ज़िंदगी है तो सब नेमतें आपको मिलती हैं। आप अपनी उनकी आसाइशें जो है वो आप इंजॉय करते हैं। तो सियासत में आने के बाद बहुत ऐसे मरहल आए जहाँ दोस्त दुश्मन बने, जहाँ ऐसे लोग जिनसे बहुत आपको उम्मीदें थीं वो मुनाफिक बने। तो और जो बहुत सारी चीज़ें ज़ाहिर इंसान को कर देती हैं। तो उसके बाद जब हम सोचते हैं कि आपके साथ मुनाफिक बहुत कम हैं और जो इस माशरे की बुराई की जड़ हैं, मगर दुआएं देने वाले आपको बहुत ज़्यादा हैं, उनका क्या कसूर है? उन जिनकी आपसे इतनी उम्मीदें हैं, शायद अल्लाह ने आपको, शायद मुझे 4 पैसे भी और ये इज़्ज़त भी इसलिए दी है कि शायद इस एरिया के अंदर आके आप मज़लूम की आवाज़ बनो। जैसे आप लोग मीडिया के दोस्त, जो मेरिट पे आप लोग जो दोस्त, मुझे अभी मैं सबका नाम नहीं लूँगा,
بہت دوست ہیں جو میرٹ کی صحافت کرتے ہیں. میں آپ لوگوں سے بھی یہی امید کروں گا کہ جس طرح میں اللہ کو حاضر ناظر کر کے کہہ رہا ہوں کہ میں حق سچ کی لڑائی لڑ رہا ہوں, اللہ مجھے دیر کامیاب کرے گا, مگر انشاءاللہ مجھے اللہ پاک سے امید ہے کہ میں کامیاب ہوں گا. تو میں ان چیزوں کو بالکل سائڈ کر گیا کہ جو مجھے ڈسہارٹ کریں چیزیں, میں آگے بڑھتا گیا ہوں, اور اللہ نے مجھے کامیابیاں بھی کریں گے تو اس میں ہماری عزت بھی ہے اور ہم سرخرو بھی ہوں گے. چانگ صاحب, فیمیلز کے حوالے سے میں آپ سے ایک کوشچن کروں گی, کیونکہ میں نے جہاں تک دیکھا ہے ابھی تک کسی بھی پولیٹیشین نے یہاں پر صادق آباد میں فیمیلز کے حوالے سے کوئی ایسا ترقیاتی کاموں کی طرف کوئی ایسا ان کا انیشیٹو نہیں رہا. تو آپ اس حوالے سے کیا کہیں گے؟ کچا ماچکا جو ہے ویسے ہی بہت بیکورڈ ایریا ہے یہاں پر. ایک تو جو بے نظیر محترمہ بھٹو صاحبہ کا جو ویژن تھا, ایک تو بے نظیر انکم سپورٹ کے حوالے سے جو انہوں نے ایک پروگرام جو ہے وہ شروع کیا, اس میں خواتین کافی تذلیل کا شکار ہو رہی ہیں, اور ماچکا میں تو کوئی سینٹر بھی نہیں ہے. اس حوالے سے خواتین کافی تنگ ہوتی ہیں, پریشان ہوتی ہیں, دور ان کو جانا پڑتا ہے. تو کیا ایسا نہیں ہو سکتا کہ ماچکا میں بھی کوئی سینٹر قائم کر دیا جائے؟ کیونکہ بقول ماچکا کی عوام کے بھی, اور اگر بے نظیر انکم سپورٹ کے آفیسر سے بات کی جائے تو وہ کہتے ہیں سینسیٹیو ایریا ہے, اس وجہ سے ہم وہاں پر کوئی سینٹر نہیں بنانا چاہتے, یا ہم اس قسم کی کوئی ڈیمانڈ نہیں دے رہے. جی بالکل, آپ ٹھیک کہہ رہی ہیں. انہوں نے مجھے بھی یہی بات کی ہے کہ یہاں لا اینڈ آرڈر کا ایشو ہے. یہ جو نواز آباد ایریا ہے, چوک چدھڑ ہے, یا وہ ہے ماچکا ہے, تو ان کے لیے یہی ایشو ہے. کوٹ افضل بلکہ بند کر دیا تھا. انہوں نے کہا کہ کوٹ افضل بھی سینسیٹیو ایریا ہے, لا اینڈ آرڈر ہم سے نہیں سنبھالا جاتا. تو ہم پھر بڑی مشکل سے میں نے کوٹ افضل اور 73 یونین کونسل میں جو ہوا وہ میں نے بحال کرایا. انشاءاللہ آنے والے وقت میں ہم باقی یونین کونسلوں میں بھی کریں گے, اور یہ تو ظاہر ہے ہماری کوشش ہے کہ لا اینڈ آرڈر بہتر ہو, تو لوگوں کو صادق آباد نہ جانا پڑے, اور خواتین کے لیے اگر ہماری لیڈرشپ نے اور بے نظیر انکم سپورٹ پروگرام, اگر اتنا اچھا ایک پروگرام جو خواتین کو گھر بیٹھے پیسے ملتے ہیں, جو بے سہارا خواتین ہیں, تو ان کو مزید تکلیف بھی نہ ہو, ان کو گھر بیٹھے ان کو پیسے ملیں. تو انشاءاللہ آنے والے وقت میں وفاق میں حکومت آتی ہے تو ان اپنی ماؤں بہنوں کے لیے, کیونکہ ہمارے معاشرے کی جو ہے وہ ایک بڑا ستون ہے, تو ہم ہر صورت میں خواتین کے لیے کوئی بڑا کام کرنا چاہتے ہیں. اللہ ہمیں موقع دے گا اور حکومت دے گا تو انشاءاللہ ہم بڑا کام کر کے دکھائیں گے. جی ناظرین, یہ تھے ممتاز چاند صاحب, جو کہ ماشاءاللہ ہمارے وسیب کا فخر بھی ہیں, ایم پی اے ہیں. یہاں بے نظیر کے حوالے سے, انکم سپورٹ کے حوالے سے بھی ان سے بات ہوئی, اور بھی سیاست کے حوالے سے ان سے باتیں ہوئی, بڑی اچھی گپ شپ ان کے ساتھ ہوئی. ہم بھی دعا گو ہیں کہ اللہ تعالیٰ ان کو ان کے جو مزید آنے والا جو وقت ہے اس میں ان کو ان کے ارادوں میں اللہ پاک کامیاب کریں. نیکسٹ انشاءاللہ ان کے ساتھ پھر ملاقات ہوگی, پھر کسی نئے ایشو پر بات کریں گے ان سے. تب تک دیجیے رضیہ سولنگی کو ممتاز چاند صاحب کے ساتھ اجازت. انشاءاللہ ملتے ہیں پھر اگلے کسی ولاگ میں. اللہ حافظ.